सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और खुदा के फजल करम से हम सब भी खैरियत से हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे मेराज, यानी कि आजकल एक ट्रेंड चला हुआ है, तमाम चैनलों पे देखता रहता हूँ कि अफजलियत के ऊपर एक ट्रेंड चला हुआ है और अहले बैत की शान में अगर कोई हदीस या कुरान का कौल बयान किया जाता है तो उसमें दूसरा सामने वाला जो है उस पर गुस्ताख सहाबा का फतवा लगा देता है। दोस्तों ये बहुत गलत बात है। किसी को इस तरह से इस्लाम से खारिज करना या किसी को नास्तिक खारजी कहना या मुनाफिक, ये बहुत गलत बात है। दोस्तों हम कहते हैं कि इल्म के तौर पर आप बात करें और यानी कि कुरान और हदीस की रोशनी में आप बैठकर ठंडे दिमाग से बात करें और एक दूसरे पर बगैर सोचे समझे इस तरह के लांछन ना लगाएं। तो दोस्तों जबकि आज के टाइम में जो ज़्यादा अफजलियत का यानी कि सहाबाओं की अफजलियत का जो भूत सवार है वो ज़्यादातर हमारे बरेलवी हजरात को है और किसी को इतना ना हो, इनको ज़्यादा है। जबकि आज तक हम समझते थे कि बरेलवी हजरात जो हैं वो सूफियों से, बुजुर्गान दीन से, अहले बैत से जुड़े हुए हैं और ये किसी कदर हक पर हैं। मगर जब हम आज देखते हैं इनकी हालत तो क्या समझ में आता है कि ये सबसे ज़्यादा आज के वक्त में सबसे ज़्यादा गुमराही की तरफ जा रहे हैं। क्यों कि अपने को मौला अली शेर खुदा का बेटा भी बताते हैं और दूसरी तरफ अपने ही बाप की तौहीन करते हैं और दूसरों की अफजलियत बयान करते हैं। दोस्तों हम ये नहीं कहते कि किसी की तौहीन करें और तौहीन करना किसी की अच्छी बात नहीं। सब इंसान हैं और जो कलमा गो है वो सब मुसलमान हैं। दोस्तों हमारा कहने का मकसद सिर्फ इतना है कि हम कुछ आलिमों की तकरीर सुनकर समझते थे कि बहुत अच्छी तकरीर की और बहुत अच्छी सोच है, फिक्र है इनकी, और आज के उलमाओं की हम सुनते हैं तो हमें जो है बहुत बड़ा झोल नज़र आता है। एक बार का वाक़या है, एक तकरीर सुन रहा था मैं अल्लामा रफ़ीक आलम साहब की। उन्होंने मेराज का वाक़या सुनाया और बहुत अच्छा लगा क्योंकि आपने जो सुनाया ये वाक़या सुनाया कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज से वापस तशरीफ़ लाए, तमाम सहाबा जमा हुए और तमाम सहाबाओं ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप मेराज गए थे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ मैं मेराज गया था और वहाँ मैंने बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ समझा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा सहाबाओं ने, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आपने अल्लाह का दीदार किया, अल्लाह से मुखातिब हुए तो अल्लाह ने वापस आने पर कुछ तोहफा भी दिया होगा आपको? आपने फरमाया कि हाँ तोहफा दिया है। क्या तोहफा दिया है? आपने फरमाया ये अमामा या चादर या जो भी जो तोहफा दिया है, अमामा शरीफ वगैरह दिया है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ये किसको अता करेंगे? सहाबा ने अर्ज़ किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि जो इसका हकदार होगा उसी को अता करूँगा। सबकी तमन्ना ये थी कि मुझे अता कर दें, मुझे अता कर दें, मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं करते। वो जो भी कुछ करते हैं अल्लाह ही की मर्ज़ी से करते हैं। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, अरे अबू बकर सिद्दीक़ उठो, बताओ अगर मैं ये तुम्हें अमामा शरीफ दूँ तो तुम इसका हक कैसे अदा करोगे?
انہوں نے جواب دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا حق صداقت سے ادا کروں گا۔ آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے فرمایا اے عمر کھڑے ہو جاؤ، بولو اگر یہ امامہ میں تمہیں دوں تو اس کا حق کیسے ادا کروں گا؟ انہوں نے جواب دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں عدل و انصاف سے اس کا حق ادا کروں گا۔ آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ عثمان غنی کھڑے ہو جاؤ، اگر میں یہ امامہ تمہیں دوں تو تم اس کا حق کیسے ادا کرو گے؟ انہوں نے جواب دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کا حق سخاوت سے ادا کروں گا۔ آپ نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ مولا علی شیر خدا کی باری آئی۔ آپ نے ان سے پوچھا اے علی بتاؤ یہ امامہ شریف اگر میں تمہیں دوں تو اس کا حق کیسے ادا کروں؟ آپ نے جواب دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر یہ امامہ آپ مجھے ادا کریں گے میں اس کا حق ایسے ادا کروں گا کہ آپ کی جو گناہ گار امت ہو، یعنی آپ کی امت کے گناہوں پر پردہ ڈال دوں گا، اس کو یعنی جھانپ، اس کا حق میں ایسے ادا کروں گا۔ تو دوستو ہمیں بہت اچھا لگا یہ سن کر، واقعی مولا علی شیر خدا تمام گناہ گاروں کے گناہوں پر پردہ ڈالنے والے ہیں۔ اب علامہ رفیق عالم صاحب نے یہ بیان کیا غلط کیا یا صحیح کیا؟ ہماری نظر میں تو صحیح کیا، کیونکہ مولا علی شیر خدا کو جو امامہ شریف دیا واقعی اس کا حق وہی ادا کر سکتے ہیں، انہوں نے ہی کیا، یعنی تمام گناہ گاروں کے گناہ چھپانے کے لیے آپ نے فرمایا کہ میں ان کو تمام امت کے گناہ ڈھک دوں گا۔ تو اب آپ خود فیصلہ کر لیجئے کہ امت میں کون کون فرد آتا ہے کون نہیں آتا ہے۔ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جو بھی فرد ہیں، جو بھی شخص ہیں، جو بھی انسان ہیں، آپ نے وہاں امت کا نام لیا کہ آپ کی امت کے تمام گناہوں پر پردہ ڈال دوں گا، اور وہ آپ نے ڈالا بھی ہے۔ اب اس سے آج کے علماء غلط دلیل نکالتے ہیں کہ دیکھو حضرت علی نے تو فرمایا کہ مجھ سے بہتر ابو بکر صدیق ہیں، مجھ سے بہتر عمر فاروق ہیں، مجھ سے بہتر عثمان غنی ہیں۔ دوستو میں بات پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے، آپ تمام دنیا کے تمام علماء دین کو اکٹھا کر لیجیے اور ان میں سب کے سامنے یہ پوچھئے کہ آپ کیا ان علماء میں سب سے افضل ہیں؟ کیا جواب ہوگا ان کا؟ جب دوسرے سے پوچھا جائے گا ان کا کیا جواب ہوگا؟ آپ یہی اندازہ لگا لیجئے کہ اپنے آپ کو وہ یہ نہیں کہتا کہ میں سب سے بڑا ہوں یا میں سب سے زیادہ عقل مند ہوں۔ دوستو کسی نے صحیح کہا ہے کہ بڑے بڑائی نہ کریں، بڑے نہ بولے بول، اور رحم الہیرا کب کہے لاکھ ٹکا میرا مول۔ السلام علیکم۔